नाज़रीन, रावलपिंडी न्यूज़ में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं आपका होस्ट इशफाक शाह। तो आज जो मकसद है वीडियो बनाने का वो ये है कि मैं इस वक्त खड़ा हूँ 6 रोड चौक में। 6 रोड चौक में यहाँ दुबई प्लाजा, ताजमहल प्लाजा, मिडवे सेंटर, शॉपिंग मॉल और ये तमाम तजारती मराकज़ और प्लाजे हैं इस जगह पे। यहाँ पे हम आपको थोड़ा सा दिखाएंगे कि हम लोग कितना ट्रैफिक कानून का पास करते हैं और क्या होता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ। अब ये आप देखेंगे कि ये ट्रैफिक सिटी पुलिस रावलपिंडी का यहाँ पे एक साइन बोर्ड लगा हुआ है और इस तरफ से जो है ये ट्रैफिक जानिब है सदर की तरफ गामजन है। और यहाँ से अब जो मोटर बाइक वाले आते हैं, ये देखें, एक उन्होंने रोका, अब ये हादसे से भी बचे और वो अब खड़ा है वन वे पे जाने के लिए। अब जितने यहाँ से आप देखेंगे नाज़रीन मोटरसाइकिल आपको नज़र आएंगे, जो गुजरते हुए मोटरसाइकिल नज़र आएंगे। अब ये एक ट्रैफिक सीधी चल रही है जो सीधा है और ये आप देखें कि ये लोगों का तरीका देखें, लोगों का आप रवैया देखें रोड पर कैसा है कि एक आप थोड़ा सा आगे टर्न बना हुआ है, वहाँ देखेंगे आप सर्विस रोड है। आपको सर्विस रोड में अपने पीछे दिखाता हूँ कि ये सर्विस रोड है। अब ये इसको रिंग रोड भी कहते हैं और सर्विस रोड भी बताया। और यहाँ से ये देखें कि ये जितने भी लोग हैं, अब ये देखें, ये रक्षा, ये मोटरसाइकिल, वो उसने चांस लेने की कोशिश की कि मैं ले जाऊं, लेकिन नहीं। और बाइक वालों को तो कोई पूछने वाला नहीं है, कोई कुछ नहीं। अब ये देखें, अब वो वन वे पर जा रहा है। अब वन वे पर जा रहा है, आगे से गाड़ी है, कोई हादसे का सबब बन सकते हैं, आपके साथ कोई हादसा पेश आ सकता है। तो आप बजाय कि एक अच्छा शहरी होने का सबूत दें, ना कि आप कानून की ही जो है खिलाफ वर्जी करते रहें। अब ये देखें, अब कोई भी जो ये यहाँ पर है, हालांकि जो यू टर्न है, जो टर्न है, अब ये देखें, अब ये रक्षा आया, ये भी यहाँ से मुड़ गया और ये वन वे पर जा रहा है। अब ये सारा सिचुएशन आपके सामने है। अगर हम कानून की पासदारी नहीं करेंगे तो हम क्या एक महज़ब कौम के ला पाएंगे। अब ये देखें कि अब ये वन वे है, लेकिन उसने कहा कि वन वे है तो मैं क्यों रुकूं, मैंने तो यहीं से जाना है। अब ये आप देखेंगे कि जो भी यहाँ से ये टर्न ले रहे हैं, फैज़ाबाद जाने वाली रोड जो है, वहाँ 6 रोड पर एक यू टर्न बना है, एक चौक है, वहाँ से टर्न लेके आप वापस जो है सेंटर हॉस्पिटल, नाज सिनेमा और सदर की तरफ जाते हैं। लेकिन यहाँ पर आप ये देखें कि जो लोग हैं वो कोई भी जो है वो कानून की पासदारी करने के लिए तैयार नहीं है। अब ये मेरे सामने कितने सारे बाइक आ गए हैं। अब ये सब जो है ना यहाँ से ये वन वे पे जाएंगे। अब ये देखें, वन वे पे जाने का नुकसान कि आगे से भी ट्रैफिक आ रही है, लेकिन ये लोग चांस ले गए और यहाँ से बस हम शॉर्टकट ले लें। शॉर्टकट लेते शॉर्टकट तो आज मुल्क को मेरा ख्याल शॉर्ट कर दिया और कोई भी इसको पूछने वाला नहीं है और ना ही इन चीज़ों को कोई पाकिस्तान में पूछता है। कानून है तो कानून सबके लिए होना चाहिए। अब ये फूड पांडा या कुछ भी है, ये देखें, अब ये इनके आना चेक करें कि लोग आते कैसे हैं और बिल्कुल बेखौफ नडर होके आते हैं। हालांकि सामने से देखें कि आपके ट्रैफिक रवां दवा है, ट्रैफिक रवां दवा है, फिर भी जो है ना कोई भी इस चीज़ को, इस कानून का पास नहीं करता, रूल का पास नहीं करता रोड के ऊपर। तो मेरे ख्याल में कि क्या हम क्या साबित करना चाहते हैं रोड पर, और इस तरह से हम ड्राइव करके हम क्या साबित करना चाहते हैं कि हमारी शहनशाही है, हम लोग शहनशाह हैं। क्या रोड पर जो बाइक वाले हजरात हैं ख़ास तौर पे, क्या उन पर कोई कानून किसी किस्म का लागू नहीं होता? अब ये आप देखेंगे कि सब लोग राइट साइड पे देखते हैं, ये अब रक्षा जा रहा है और वो वन वे से वो फिर आ गए, ठीक है। अब ये रक्षा, ये मोटरसाइकिल भी मुड़ गया, दोनों मोटरसाइकिल मुड़ गए। ज़्यादातर चांस लेते हैं यहाँ पर, अब आगे जाके भी परेशान हो जाते हैं कि यार अब हम आगे रुक गए हैं। तो मेरा ख्याल है कि पैगाम है मेरा सिटी ट्रैफिक पुलिस रावलपिंडी वालों को कि आप इस चीज़ का नोटिस लें और आवाम को कानून की पासदारी पर अमल दरामद करवाएं। तो मेरे ख्याल में कि ये वीडियो बनाने का मकसद ये, आपको बताने का मकसद ये कि कम अज़ कम लोगों में एक शऊर तो आए कि हम लोग सही हैं तो हम सही चलें, तो गलत करने की कोशिश मत करें। क्यों कि आप अगर गलत टर्न लेते हैं और यहाँ से आप मूव करते हैं, टर्न लेते हैं, तो मेरे ख्याल में कि आप किसी भी हादसे का शिकार हो सकते हैं। अब ये बाइकिया आया, उसके पीछे एक मोटरसाइकिल आया, 2 आए, वो वहीं पर हो गए। अब ये आप देखेंगे कि ये कौन सा तरीका है।
ان کو یہ کون سا طریقہ ہے اور کیا ان لوگوں کا چلان ہونا چاہیے، اور اگر چلان ہوتا ہے تو کم از کم آپ یہ دیکھیں اب وہ اس نے آگے خام خواہ ٹریفک میں انہوں نے خلل ڈالا ہوا ہے۔ یہ غلط ہے، یہ غلط ہے۔ شارٹ کٹ لینے کے چکر میں دوسروں کو اور اپنی جان کو بھی آپ جو ہے خطرے میں ڈالیں، تو میرا خیال میں کہ یہ طریقہ غلط ہے۔ اور یہ رکشے والا بھی ابھی چانس لینے کے لیے کھڑا ہوا ہے چوک میں کہ جیسے ہی اگر ہو نہیں راستہ اگر ملتا ہے تو میں نکل جاؤں ون وے سے، اگر نہیں یہ دیکھیں، یہ اب آپ دیکھیں ناظرین کہ یہ عقل مند انسان یہ رکشے کو لے کر اور یہ ون وے سے چلا گیا۔ اب اس کو آگے یہ نہیں پتا کہ آگے کوئی بھی گاڑی کے ساتھ ٹکر ہو سکتی ہے، کسی موٹر سائیکل کے ساتھ ٹکر ہو سکتی ہے، لیکن نہیں، ہم نے یہ نہیں کرنا، ہم نے یہ سیکھا ہی نہیں ہے، ہماری اس قوم نے یہ سیکھا ہی نہیں ہے کہ ہم سیدھے طریقے سے چلیں۔ اب آپ یہ دیکھیں جتنے بھی یہ لوگ ہیں یہ سب یہاں یہ جو اس چوک میں یہ ٹریفک سٹی پولیس راولپنڈی نے بیریئر بھی اپنا یہاں لگایا ہوا ہے کہ یہاں سے آپ ٹرن نہیں لے سکتے، لیکن اس کے باوجود ہم لوگ کوئی بھی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے۔ تو میرے خیال میں کہ یہ ایک اچھا امپریشن نہیں ہے، یہ ایک اچھی بات نہیں ہے دیکھنے والوں کے لیے، جو لوگ دوسرے دیکھ رہے ہوتے ہیں یا جو ویڈیو دیکھیں گے یا جو لوگ ویڈیوز میں ایسے کوئی دیکھتے ہیں، تو میرے خیال میں کہ یہ ایک اچھا قوم ہونے کا نہیں ہے۔ اب آپ یہاں سے دیکھیں کہ یہ بائک آ رہے ہیں، وہ اپنی طرف سے ٹھیک آ رہے ہیں، لیکن یہ جو بھائی جا رہے ہیں اور یہ جو آنا چاہ رہے ہیں بیچ میں یہ رانگ سائڈ سے اور ون وے سائڈ سے، تو یہ حادثے کا سبب بنتے ہیں۔ اپنے لیے بھی ان کے یہ دیکھیں، اپنے لیے بھی ان کے پریشانی بنتی ہے اور یہ دوسروں کے لیے بھی پریشانی کا باعث بنتے ہیں۔ تو اب آپ یہاں دیکھیں کہ کوئی بھی ایسا ایک بندہ نہیں ہے جو یہاں پر آپ کو صحیح نظر آئے۔ یہ بائکیاں حضرات کھڑے ہیں، چلیں یہ تو سائڈ پر ہیں، چوک سے سائڈ پر ہیں تھوڑے سے، لیکن یہ جو ون وے ٹریفک ہے یہ سمجھ سے بالا تر ہے کہ یہ آخر کیوں ہے ایسے، یہ چوک میں چل کیا رہا ہے۔ اب یہ جانے والی ٹریفک ہے، وہ وہاں 6 روڈ سے آ رہی ہے ٹریفک مری روڈ کی جانب، اور بیچ میں جو شارٹ کٹس ہیں اور جو لوگ ہیں وہ ان کا طریقہ دیکھیں، ان کا ڈرائیو کرنے کا انداز دیکھیں، اور ان کو دیکھیں کہ وہ کیسے جو ہے روڈ پر غیر ذمہ داری کا مظاہرہ دکھاتے ہیں۔ غیر ذمہ دار لوگ ہیں جو اپنا خیال نہیں کرتے، صرف جو ہے وہ شارٹ کٹ کے چکر میں جو ہے اپنے لیے بھی پریشانی بناتے ہیں اور لوگوں کے لیے بھی پریشانی کا باعث بنتے ہیں۔ تو میرے خیال میں کہ یہ سچویشن ہے جی، یہ 6 روڈ کی، یہ سچویشن ہے 6 روڈ کی۔ اپنی مدد آپ کے تحت کوئی رانگ وے سے آ رہا ہے، کوئی رائٹ وے سے آ رہا ہے، کوئی صحیح آ رہا ہے، کوئی غلط آ رہا ہے، کسی کو کچھ نہیں پتہ۔ تو میرا خیال میں کہ لوگوں کی کم از کم لوگوں کی اصلاح بہت ضروری ہے۔ اگر میری ویڈیو سے کسی کو لگے کہ وہ سدھرنا چاہتا ہے اور وہ صحیح ہونا چاہتا ہے، ویڈیو دیکھ کر شرمندگی یا ندامت اس کو محسوس ہوتی ہے جو غلط ہیں، وہ دیکھیں وہ آگے۔ یہ ایک 125 ون وے سے آ رہا ہے، یہ بھائی کا موٹر سائیکل آیا اور یہ ون وے سے صاحب جی آ رہے ہیں دائیں بائیں یہاں وہاں سے دیکھتے ہوئے کہ میں بس نکل جاؤں، اور وہ کامیاب بھی ہو گیا۔ اب یہاں سے دیکھیں آپ کہ کوئی پرسانے حال نہیں ہے، نہ ٹریفک سگنل یہاں پہ کوئی کام کر رہے ہیں، سگنل تو لگے ہوئے ہیں لیکن ٹریفک سگنل یہاں ورکنگ نہیں ہے، اور ٹریفک سٹی پولیس اہلکار بھی یہاں موجود نہیں ہے جو ٹریفک کو کنٹرول کریں۔ تو یہ مزید چل رہی ہے۔ تو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں ویڈیو کو، تاکہ لوگوں کی زیادہ سے زیادہ اصلاح ہو سکے، اور کمنٹ باکس میں بتائیں کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی اور میرا کام کیسا لگا آپ کو۔ انشاءاللہ اچھی ویڈیوز کے لیے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اب تک کے لیے اشفاق شاہ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔